पास्टर नथानियल को दावत दूंगी कि खुदावन ने आज जो कलाम उन्हें अता किया है वो हमारे साथ शेयर करें। ओवर टू यू पास्टर जी। बिस्मा रबना सैयदना रब्बुल आलमीन रब्बुल इज्जत आकाए दो जहां जनाब यस्सु के बाबरकत नाम में आप सबकी खिदमत में मेरा सलाम पहुंचे। मैं खुदा उनका शुक्र करता हूँ कि एक बार फिर उसने मुझे ये मौका फराहम किया कि मैं खुदा उनके कलाम को आप सबके साथ मिलकर सीखने की कोशिश करूँ। की गई प्रस्तश के लिए मैं खुदा उनके लोगों का शुक्रगुजार। मैं खुदा उनके लोगों ने उसके हजूर अपने नजराना अकीदत को पेश किया और मैं सबकी हौसला अफजाई बढ़ाता हूँ कि सब दिल खोल कर खुदा उनके नाम को इज्जत और जलाल दें, क्योंकि आमद के अयाम शुरू हो चुके हैं और क्रिसमस के सीजन के मौका पर हम सबों को अपनी अतायत के मुताबिक अपने लबों के नजराना अकीदत को उसकी उल्फत के साथ जोड़ते हुए बयां करना चाहिए। सिस्टर महरीन का शुक्रगुजार जो कहानत की जिम्मेदारी को निभाए हुए हैं और सिस्टर मलिया का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हम सब के लिए कलाम के लिए दुआ की। सिस्टर जी खुदावंद आपको और आपके घराने को ढेरों बरकत से नवाजे। यकीनन हम सब ने अपने अपने हिस्से की बरकत को पाया। आज का कलाम इंतहाई ही सादा। हमने इस कलाम को अपनी जिंदगी में बहुत बार सुना और हमने इसकी हकीकतों को अपनी जिंदगी में एक हिस्से के तौर पर पाया होगा। जैसा कि आप सब जानते हैं क्रिसमस के अयाम शुरू हो चुके हैं। हर तरफ रोशनी ही रोशनी है। हर अक़वाम जो जनाब यस्सु पर अकीदा रखती हैं कि वो निजात दहिंदा है, हर एक इस मौका पर अपने अपने घर को सजाता है। मुल्क व कौम सजनी शुरू हो जाती है। चिरागा बरपा होते हैं और हर गली हर राह रोशनियों से जगमगाती है और हर शख्स चाहे वो कैसा भी हो, वो पैसे के एतबार से गनी है तो वो अपनी अतायत के मुताबिक अपने घर में चिरागा बरपा करता है, चिराग जलाते हैं, रोशनियों को हर तरीके से सजाने की कोशिश करते हैं। और अगर कोई हमारे जैसा गरीब है तो वो अपनी अतायत के मुताबिक वो भी अपने घर में क्रिसमस ट्री सजाता है, उसमें रोशनियों को लाइटों को लगाकर उसकी खूबसूरती से लुत्फ अंदोज होता है। आज का कलाम भी ऐसे ही मैंने आप सबसे बांटने की कोशिश करनी है कि रोशनी जो एक हकीकत है हमारी जिंदगी में, जिसके बगैर हम बिल्कुल अधूरे हैं। अगर आप तसव्वुर करें, आप शाम को ड्यूटी से वापस आते हैं तो जब आप अपने फ्लैट को या अपने घर को अगर आप अकेले हैं तो जब आप दरवाजा खोलते हैं तो सबसे पहले आपका हाथ जो है वो सबसे पहले लाइट के स्विच के ऊपर जाएगा ताकि आप आराम सुकून से जो भी आपका सामान है, अगर आपने ग्रोसरी परचेज की है तो उसको रख सकें। अगर आप ऑफिस से आए हैं तो अपने लैपटॉप को या आपके पास जो भी बैग है उसको ऐसा तरीके से जहां रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। अगर आप वैसे ही आ जाएंगे, शायद आपके रास्ता में टेबल है या चेयर है, आपका पांव उससे ठोकर खा सकता है। तो इसी मुनासबत के साथ मैं
कलाम को जोड़ने की कोशिश करूंगा जनाब यीशु के साथ, कि वो हमारे राह के लिए रोशनी और हमारे कदमों के लिए चिराग की एक हकीकत रखता है। आज का कलाम मैं पास्टर लतीफ से गुजारिश करूंगा, पास्टर जी आपने हवाला जात पढ़ने हैं तो आप अपनी बाइबल को बिल्कुल अपने पास रखिएगा कि हम जी जो आज का कलाम लिया गया है सुल्तान वारफीन हजरत यूहन्ना की अंजील जलील उसका पहला बाब और उसकी 5वीं आयत। और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। कलाम के पढ़े और सुन जाए बरकत हो, आमीन आमीन। खुदा उनका शुक्र पास्टर जी, खुदा आपको बरकत दे। मेरे अजीजों, यहाँ पे यूहन्ना एक खुशखबरी के कलाम को हम तक पहुंचाने की कोशिश करता है, और कलाम जो खुदा के बेटे यसु नासरी के उस नूर की तरफ हमें ले जाता है वो है उसका नूरे मुकद्दस, जो इस दुनिया में रोशनी लेकर, रोशनी से मतलब नजात, रहाई और हमें अपने साथ अपनी विरासत का हिस्सा देने के लिए इस दुनिया में आ गया। वो नूर जो तारीकी में चमकता है, जिसके लिए कई 100 साल पहले ही पेशन गोई यसाया नबी अपने सहीफे में करता है कि जो लोग तारीकी में चलते थे उन्होंने बड़ी रोशनी देखी, जो मौत के साया के मुल्क में रहते उन पर नूर चमका। ये एक जनाब यीशु के लिए पहले से ही पेशन गोई की जा चुकी होती। अगर मैं देखूं यहाँ पे जो यूहन्ना के कलाम की अलहुइयत है, जो वो अलहुइयत की तारीफ करता है कि हकीकी रोशनी जो इंसान बनकर इस दुनिया में आई वो जनाब यीशु है, और ना ये कि जिसके बारे में पेशन गोइयां कई 100 साल पहले हो चुकी होती हैं, वो रोशनी एक इंसान बनकर हमारी खताओं का बोझ अपने ऊपर लेने के लिए इस दुनिया में आ गया। अगर मैं कलाम ही को देखूं जहां जो यूहन्ना बयां करता है तो इसकी 4 शहादतें हमें और भी मिलती हैं। जनाब यीशु के खुद के अल्फाजात जो उसके मुंह के बोले अरशाद हैं, 3 जगह और भी उसने अपने आप को रोशनी का दावा किया। अगर मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं तो यूहन्ना उसका 8:12 में जनाब यीशु का खुद का कहना है कि मैं दुनिया का नूर हूं, जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना रहेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। ये एक बहुत ही बड़ा दावत आम हर बनी नो इंसान के लिए है कि जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना रहेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। क्या कोई पैगंबर, क्या कोई ऐसा शख्स ऐसा दावा कर सकता है? मां सुवाए खुदा के बेटे जनाब यीशु के, जो नूर का नूर कहता है कि हर अच्छी बात, हर अच्छा इनाम नूरों के बाप की तरफ से हासिल होता है। यानी कौन नूरों का बाप? जनाब यीशु। अगर मैं इसी कलाम को, इस बात को पहले से, पहली आयत से, पहले लफ्ज से आपके सामने रखूं तो वो कहता है इब्तिदा में कलाम था। अगर मैं पैदाइश की किताब में पढ़ूं तो इब्तिदा में खुदा, यानी खुदा कौन? जनाब यीशु। पूरी बाइबल में सिर्फ यूहन्ना पहला बाब पहले अल्फाज, पैदाइश की किताब पहला बाब पहले अल्फाज जनाब यीशु के लिए कहे गए हैं कि इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा है। जनाब यीशु खुद खुदा है।
اگر میں اور اس کو یوحنا کو آگے بڑھوں تو وہ وہی کہتا ہے 12:46 میں نور ہو کر دنیا میں آیا ہوں تاکہ جو کوئی مجھ پر ایمان لائے اندھیرے میں نہ رہے. جو کوئی، ہر بنی نو انسان جو اس روئے زمین پر موجود ہے یا موجود اس کے زمانے میں جب وہ جو حیات تھے، تو جو کوئی بھی اس پر ایمان لایا اس نے زندگی کو پا لیا. اگر آج بھی کوئی شخص اس پر ایمان لاتا ہے تو وہ اندھیرے میں نہیں رہتا بلکہ روشنی میں. جو روشنی جس کی چمک آپ کو تازہ کر دیتی، آپ کی زندگی کو روشن کر دیتی ہے، وہ جناب یسوع کی روشنی سے منعکس ہو کر آپ کے چہرے پر پڑتی ہے اور آپ تابناک ہو جاتے ہیں. پھر وہ ایک اور بڑا دعوت کرتا ہے. اگر میں یوحنا 9:5 میں دیکھوں تو وہ یہ کہتا ہے جب تک میں دنیا میں ہوں، دنیا کا نور، جب تک، جیسے کہ جب تک یہ جہان قائم و دائم ہے وہ دنیا کا نور ہے. ایسا دعویٰ صرف اور صرف خدا کا بیٹا جو خود خدا ہے اس دنیا میں آ کر اپنی زبان مبارک سے فقیوں اور فریسیوں کا کوئی بوجھ نہ رکھتے ہوئے وہ یہ دعویٰ کرتا ہے کیونکہ وہ نور ہے اور اس نے جو ہم طریقی میں، جو ہم گناہوں کی کھو میں ہیں ان پر اس نے روشن کر دیا اور اس نور کی وجہ سے ہمارے گناہوں کا بوجھ اپنے اوپر لیتے ہوئے ہمیں ہلکا کیا. جب اس نے ہمیں ہلکا کیا تو ہم یقیناً اس کے ساتھ اپنی زندگی میں شامل ہو گئے. میں پاسٹر جی سے گزارش کروں گا، پاسٹر جی آپ پڑھیے گا پلیز یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 60 باب، یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 60 باب، اس کی پہلی، دوسری اور تیسری آیت. اٹھ منور ہو کیونکہ تیرا نور آ گیا اور خداوند کا جلال تجھ پر ظاہر ہوا. کیونکہ دیکھ تاریکی زمین پر چھا جائے گی اور تیرگی امتوں پر، لیکن خداوند تجھ پر طلع ہوگا اور اس کا جلال تجھ پر نمایاں ہوگا. اور قوموں میں تیری روشنی کی طرف آئے گی اور سلاطین تیرے طلوع کی تجلی میں چلیں گے. آمین. آمین. بہت بہت شکریہ پاسٹر جی، خداوند آپ کو ڈھیروں برکات سے نوازے. اٹھ تیرا منور آ گیا، تیرا نور آ گیا. کیا الفاظ ہیں جناب یسوع کی شان کے لیے. اٹھ، اس کو پا اور روشن ہو جا، کیونکہ تیرا نور تیرے لیے ہر اس بشر کے لیے جو اس پر عقیدہ رکھتا ہے، ایمان رکھتا ہے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ، شہنشاہوں کا شہنشاہ اور ہمارا بھائی، ہمارا باپ اس دنیا میں آ گیا ہمارے گناہوں کے بوجھ کو دھونے کے لیے، ہماری خطاؤں کا بھار اپنے لیے، اپنے اوپر لینے کے لیے اس دنیا میں آ گیا. ہر اس تاریکی کو، ہر اس بند رستے کو کھولنے کے لیے، ہر اس راہ کو جو اندھیرے کے گفا میں چھپی ہوئی ہے اس کو روشن کرنے کے لیے. پھر وہ کہتا ہے قومیں تیری روشنی کی طرف آئیں گی. اس میں کوئی دو رائے نہیں. ہر قوم بشر جیسے جیسے وہ لوگ کلام مقدس کی آگاہیوں کو
حقیقتوں کو, اس کے مکاشفات کو جو جناب یسوع کے اوپر نمایاں ہیں, جب وہ ان کو پڑھتے ہیں, ان کی حقیقتوں کو محسوس کرتے ہیں, تو میرے عزیزوں, وہ قومیں, وہ ذی شعور انسان جناب یسوع کو قبول کرتا ہے نجات دہندہ کے طور پر. غیر اقوام کئی مفکر جناب یسوع کی ہر اس حقیقت کو قبول کرنے کے سوا ان کے پاس کوئی چارہ نہیں. جب وہ کلام کی حقیقتوں کو صحیح طریقے سے بمانی پڑھتے ہیں تو وہ جناب یسوع کو قبول کرتے ہیں. اور یہاں بھی ایسا ہی, قومیں تیری روشنی کی طرف آئیں گی اور سلاطین بادشاہ تیری طلوع کی تجلی میں چلیں. میرے عزیزوں, میں آپ سے ایک سوال رکھتا ہوں, کیا آپ سورج کی روشنی کو اپنے کنٹرول میں کر سکتے ہیں؟ سورج جب طلوع ہوتا ہے, کیا آپ اس کی روشنی کو روک سکتے ہیں کہ دنیا پہ نام چمکے؟ ایسے ہی جناب یسوع اس دنیا میں اپنے لوگوں کی نجات کے لیے اس دنیا میں آئے. نہ ان کو ہیرودیس روک سکا, نہ فقی فریسی ان کو کسی کام سے, کسی معجزہ سے روک سکے, بلکہ انہوں نے خدا کے کاموں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا, اور جو جناب یسوع نے چاہا, جیسا چاہا, جس طرح چاہا, ویسا ہی انہوں نے کیا. کیونکہ جناب یسوع اپنے لوگوں کے پاس ہے. لیکن کلام اور بھی ہمیں سکھاتا ہے. اگر میں یوحنا کی ہی انجیل مقدس میں دیکھوں تو وہاں پہ ایسے اشخاص بھی ہیں جو اس کو قبول نہیں کرتے, اور یوحنا اس کے بارے میں لکھتا ہے کہ وہ اپنے گھر میں آیا اور اپنوں نے اسے قبول نہ کیا. یہ بھی دو رائے نہیں ہے, کیونکہ ایک وقت ایسا بھی تھا کہ اس کے گھر والوں نے اس سے کہا کہ تو اس شہر سے بھاگ جا. اس کے ماں باپ اس کا ساتھ نہیں دے رہے. اس کے شاگرد جو اس کے ساتھ ہر وقت ہیں, معجزات دیکھ رہے ہیں اور یہ بھی قبول کر رہے ہیں کہ تو خدا کا اتار. یہاں تک کہ پترس اس سے یہ کہتا ہے کہ تو خدا کا بیٹا ہے. پھر بھی وہ اس کو مشکل گھڑی میں اکیلا چھوڑ دیتے. لیکن اگر میں پترس ہی کی طرف دیکھوں تو پترس تو اس کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ ہمیں اپنے خط میں ایک حقیقت کو بیان کرتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس نبیوں کا کلام ہے, لیکن ہم نے اس کی تعمیل نہیں کی. ہمارے پاس خدا کا کلام جو نبیوں کی معرفت اس دنیا میں آیا, ہم نے اس کی تعمیل نہیں کی. لیکن جب جناب یسوع کے ان معجزات کو اس نے قبول کیا, ان کو دیکھا, تو وہ زندگی کا ایسا دھارا بن گئی کہ ان کے لیے نجات ابدی کا راہ
جو بند راہ تھے, جو اندھیرے میں تھے, ان کو اس نے روشنی میں بدل دیا. پاسٹر جی پڑھیے گا پلیز, دوسرا پطرس پہلا باب اور اس کی 19ویں آیت. جی, دوسرا پطرس اس کا پہلا باب اور اس کی 19 آیت میں خدا ان کے زندہ پاک کلام میں یہ لکھا ہے, اور ہمارے پاس نبیوں کا وہ کلام ہے جو زیادہ معتبر ٹھہرا, اور تم اچھا کرتے ہو جو یہ سمجھ کر اس پر غور کرتے ہو کہ وہ ایک چراغ ہے جو اندھیری جگہ میں روشنی بخشتا ہے, جب تک پو نہ پھٹے اور صبح کا ستارہ تمہارے دلوں میں نہ چمکے. آمین. آمین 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 آمین. جیسا کہ میں نے گزرا ہفتہ آپ سب سے اپنے کلام میں مکاشفہ 22 باب میں سے اس کلام کی حقیقت کو جو یہاں پطرس فرما رہا ہے کہ وہ صبح کا چمکتا ہوا ستارہ, اور یہاں وہ یہ بھی حقیقت کو بیان کرتا ہے کہ ہمارے پاس نبیوں کا وہ کلام ہے جو بہت زیادہ معتبر, یعنی جناب یسوع کے لیے جو پیشن گوئیاں صحائف انبیاء اکرام, خدا کے نبیوں نے اس کی شان میں کہی گئی ہر حقیقت کو ہو وہی بیان کیا, اور جناب یسوع کی صفات نے ان کو پائے تکمیل تک پہنچوایا. اور یہاں پہ وہ بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ کہتے ہیں کہ وہ چراغ ہے جو اندھیری جگہ میں روشنی بخشتا ہے. یہ حقیقت ہے کہ جناب یسوع ہماری زندگی کو روشن کر دیتے ہیں, ایسی روشنی جو کوئی دوسرا شخص آپ کو نہیں دے سکتا. اگر میں زبور نویس کی طرف جاؤں تو زبور 119 اس کی 5 آیت میں زبور نویس بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ کہتا ہے کہ وہ میرے قدموں کے لیے چراغ, میرے راہ کے لیے روشنی ہے. کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ ایسا یقیناً ہو سکتا ہے. کرنا کیا ہے؟ ایک سیدھا سادہ چھوٹا سا کام, یسوع مسیح پر ایمان لانا, اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنا. جب ہم اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں تو ہمارا سارا جسم, ہماری روح و جان روشن ہو جاتی ہے. یسوع دنیا کا نور, وہ واحد ہے جو آپ کی تاریکی دنوں میں نہیں, سیکنڈ میں حقیقی طور پر تبدیل کر سکتا ہے. آپ کی زندگی میں دیر پا روشنی لا سکتا ہے, اور اس کی روشنی ہر چیز کو بدل دیتی ہے. میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھتا ہوں. جناب یسوع راہ میں جا رہے ہیں, 2 اندھے اس سے عرض کرتے کہ اے ابن داؤد ہم پر رحم کر. جناب یسوع ان سے کہتے کہ میں تمہارے لیے کیا کروں. میرے عزیزوں, وہ شخص ان کو یہ پتا ہے, وہ یہ حقیقت سے واقف ہیں کہ وہ انداتا ہے, وہ کل ہے, اور ہر چیز کے اوپر اس کا اختیار ہے. وہ کچھ اور بھی مانگ سکتے تھے, وہ اور بھی اس سے عرض کر سکتے تھے کہ ہمیں مالا مال کر دے, ہماری زندگی کو بڑھا دے. لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اس نور کو دیکھنے کے لیے
उससे अर्ज की कि ए खुदावंद हमको बीना कर दे। और जैसे ही उन्होंने कहा तो जनाब यीशु ने उनको बीना किया। उनकी आंखों को जो बंद थी उनको खोल दिया और उन्होंने खुदा के जलाल को देखते हुए उसके नाम की तारीफ की। हम भी, हमारी जिंदगी में बहुत वक्त में मायूसी आती, हम दुआएं करते हैं, दुआएं कर करके थक जाते हैं कि ए खुदावंद मेरी मुनाजात को पूरा कर, लेकिन नहीं होता। ऐसा कभी कभार नहीं होता, लेकिन हमें उसके ऊपर तवक्कल रखना चाहिए कि शायद इस काम की मंजूरी अब तक नहीं है। हमें कलाम को पढ़ते हुए ये हौसला रखना है जिसका ये वादा है कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। ओ मेरी मुनाजात को एक ना एक दिन जरूर पूरा हो। वो ऐसा करने में कुदरत रखता है, वो हमारी जिंदगी को बदलने की हकीकत रखता है। और जब हम अपने आप को उसके साथ जोड़ देते हैं तो वो यकीनन हमारी हर आस मुराद को पूरा करता है और हमें उस मायूसी से निकलने की राह, जो रोशन राह है, उस पे ले आता है। और ये फिर से मैं आप सबके सामने एक दावत आम को रखता हूं। जनाब यीशु इस दुनिया में हकीकी नूर बनकर आ गया, सिर्फ और सिर्फ पाना है। किस तरह पाना है? उसके कलाम की हकीकतों को देखता, उस पर अपने ईमान को रखते हो। जब हम उसके ऊपर अपने ईमान को रखते हैं कि वो सुबह का रोशन सितारा है, तो हम अपनी जिंदगी को बदल देंगे, हमारी जिंदगी के हर अंधेरे को दूर मिलिया मीट कर देंगे। मेरे अजीजों, उम्मीद ना खोएं। परेशान हर इंसान होता है, मैं भी होता हूं। ये नहीं है कि हम जो खादमीन हैं हम परेशान नहीं होते, हमारी जिंदगी में भी परेशानियां होती हैं। लेकिन जब हम अपने जिंदा खुदा के बेटे जनाब यीशु नासरी पर तवक्कल रखते हैं तो हमें तसल्ली मिलती, दिली तसल्ली, जिस तसल्ली को सिर्फ और सिर्फ जनाब यीशु दे सकता है, और हमारी जिंदगी रोशन हो जाती है। शैतान कोशिश करता है कि इनकी जिंदगी जो है वो अंधेरे में गुप्त हो जाए। मैं आपके सामने एक मिसाल रखता हूं। अयूब जैसा मालदार शख्स नहीं हमें कलाम से मिलता। वो हर तरीके से, हर तौर से खुदा के डर और खौफ में अपनी जिंदगी गुजारता है। यहां तक कि जब उसके बच्चे मैनोशी करते, मिलते मलाते, तो उनके लिए भी, उनके अगर नादिस्ता कोई उनसे कोई ऐसा गुनाह हो जाता है, जब वो मैनोशी करते हैं, जब बैठते हैं बहन भाई या वो जो भी है, तो वो उनके लिए कफारे का एक कुर्बानी या नजराना पेश करता है।
خدا کے ڈر و خوف میں زندگی گزارتے ہوئے جب سب چلا جاتا ہے تو وہ پھر بھی مایوس نہیں ہوتا. وہ یہی کہتا ہے تو نے دیا تو نے لیا، تیرا نام مبارک. جب وہ خدا میں قائم رہتا ہے تو آخر میں پھر بھی خداوند اس کو سرفرازی دیتا ہے، اور اتنا دیتا ہے کہ جو اس کا کھویا ہوا ہوتا ہے اس سے بھی کئی گنا زیادہ. ہمیں بھی خداوند ایسی ہی نعمتوں سے نواز سکتا ہے جب ہم اس پر اپنا عقیدہ رکھیں، جب ہم خداوند کو اس روشن ستارے کی طرح اپنے دلوں میں قبول کریں گے. ہم بھی روشن ہو جائیں گے، ہمارا گھرانہ بھی روشن ہو جائے گا، اور ہم جناب یسوع کے ساتھ سکونت میں رہیں گے. خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو اور اس خاکسار کو بڑی